सरजमीन फ़लस्तीन से इस वक्त क़यामत ख़ेज़ मनाज़िर सामने आ रहे हैं। पूरी दुनिया तमाशाई बनकर देख रही है। इसराइल ने फ़िरौनियत के तमाम तर रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। दुनिया से क्या शिकायत करें, खुद उम्मत मुस्लिमा ने फ़लस्तीन को इसराइल के रहमो करम पर छोड़ दिया है और बदुआएं कर रहे हैं, मुज़म्मतें कर रहे हैं जैसे आसमान से कोई अबाबील का लश्कर नाजिल होगा, फरिश्तों का लश्कर नाजिल होगा और ग़ैबी मदद आएगी और इसराइल को निस्तो नाबूद करके चली जाएगी। क्या वाकई फरिश्तों के लश्कर उतरेंगे? क्या वाकई अल्लाह रब्बुल आलमीन की ग़ैबी मदद आएगी? आज की इस वीडियो में हम इसी पर बात करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम दोस्त बाप खैरियत से होंगे। अहद स्टूडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। नाज़रीन, फ़लस्तीन से इस वक्त जो क़यामत ख़ेज़ मनाज़िर सामने आ रहे हैं, यकीनन आप भी देख रहे हैं, मैं भी देख रहा हूँ और हम उन चीज़ों को बयान भी नहीं कर पाते। इतने ख़तरनाक किस्म के मामलात वहाँ पर हो रहे हैं कि ज़ुबान बयान नहीं कर सकती। मैं एहतजाज कर सकता हूँ, आप एहतजाज कर सकते हैं, आवाज़ उठा सकते हैं, मुज़म्मत कर सकते हैं, अल्लाह से बदुआएँ कर सकते हैं, क्योंकि हमारे हाथ में कुछ नहीं है। हैरानगी वाली बात यह है कि दुनिया के नक्शे पर इतना सा इसराइल जो ज़ूम किए बिना नज़र भी नहीं आता और उसके पड़ोस में इतने बड़े बड़े इस्लामी ममालिक मौजूद हैं और उनके लीडरान, उनके सरबराहान भी मेरी और आपकी तरह मुज़म्मतें कर रहे हैं, इसराइल से इल्तिजाएं कर रहे हैं कि आप ये जुल्म व सितम का बाजार जो आपने गर्म किया है इसको आप ठंडा कर दें। इतनी बड़ी बड़ी आर्मी के सिपा सलार भी मेरी और आपकी तरह दुआएं कर रहे हैं, उनके हक में इसराइल के खिलाफ बदुआएं कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन से ग़ैबी मदद की इल्तिजा कर रहे हैं। ताकत, पैसा, वसाइल, हर चीज़ होने के बावजूद इतने बड़े बड़े मुल्कों के बड़े बड़े बादशाह, जिनका एक बाथरूम इतने पैसों में बनता है कि पूरी पूरी बस्तियां मुसलमानों की आबाद हो जाएं, ये लीडरान, ये सरबराहान भी मेरी और आपकी तरह जो है मुज़म्मतें कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुजूर ये इंतजार कर रहे हैं कि कहीं से कोई ग़ैबी मदद आएगी। स्पेन जो कि मुसलमानों का गढ़ हुआ करता था, वो मुसलमानों के हाथ से चला गया। मुसलमान बैठ के दुआएं करते रह गए, लेकिन अल्लाह की तरफ से कोई ग़ैबी मदद नहीं आई। सल्तनत उस्मानिया जो कि दुनिया के नक्शे पर 600-650 साल तक कायम रही, इस्लाम की अलामत बन के जाहिर होती रही, वो टूट के बिखर जाती है। दुश्मन उसको ख़त्म कर देते हैं। मुसलमान बैठ के बदुआएं करते रह गए, लेकिन अल्लाह की तरफ से कोई ग़ैबी मदद नहीं आई। कश्मीर में पिछले 70-75 सालों से जुल्म और बर्बरियत का राज है। वहाँ के लिए भी मुसलमान सिर्फ बैठ के अपने एयर कंडीशन रूम में बदुआएं करते रहते हैं। आज कश्मीर की जोग्राफियाई हैसियत भी जो है दुश्मन ख़त्म कर चुका है। वहाँ भी अल्लाह की तरफ से कोई ग़ैबी मदद नहीं आई। बाबरी मस्जिद को शहीद कर दिया गया, मुसलमान देखते रह गए। वो गुजरात का कसाई जो कि वज़ीर आज़म बन के बैठा है इतने बड़े मुल्क का, मुसलमानों को गाजर मूली की तरह गुजरात में काट देता है, मुसलमान बदुआएं करते रह गए। वहां भी अल्लाह की तरफ से कोई ग़ैबी मदद नहीं आई। बर्मा के अंदर इतना शदीद किस्म का जुल्म देखने को मिला कि मुसलमानों को ज़िबा किया गया, बाकायदा खड्डों के अंदर उनकी गर्दनें लटका के उनको ज़िबा किया गया। मुसलमान हुक्मरान अपने एयर कंडीशन रूम में बैठकर, अपनी एयर कंडीशन मस्जिद के मिंबर पर बैठकर उनके खिलाफ बदुआएं करते रह गए। कोई ग़ैबी मदद नहीं आई। सारा इराक तबाह हो गया, सारा शाम तबाह हो गया, कोई ग़ैबी मदद नहीं आई। मैं ग़ैबी मदद का इनकार नहीं कर रहा, ग़ैबी मदद बिल्कुल बरहक है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ग़ैब से मदद फरमाते हैं, मेरा ईमान है, मेरा अक़ीदा है, लेकिन इसके कुछ कवानीन है। बदर में ग़ैबी मदद देखने को मिली, जहाँ 1000 के मुकाबले में 313 मुसलमान मौजूद थे। उन 313 के लिए ग़ैबी मदद आई, क्योंकि वो 313 मैदान अमल में उतरे। जो उनसे हो सका उन्होंने किया, जो उनसे नहीं हो सका वो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ग़ैब से करके दिखाया। ग़ैबी मदद जंग ओहद, जंग खंदक के मौके पर देखने को मिली। वो एक सहाबी का बड़ा मशहूर वाक़या है ना, ग़ज़वा खंदक के मौके पर खंदक खोदते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहते हैं कि अल्लाह के नबी देखें, मेरी भूख का ये आलम है, मैंने अपने पेट पर पत्थर बांधा हुआ है। प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हैं और अपना कुर्ता मुबारक उठा के दिखाते हैं कि देखो मैंने 2 पत्थर बांधे हुए हैं। मुसलमानों से जो हो सका उन्होंने किया, जो उनसे नहीं हो सका फिर अल्लाह ने ग़ैबी मदद नासिल की। ग़ैबी मदद ऐसे नहीं आ जाती कि आप अपनी जिम्मेदारियों से बिल्कुल बालातर होकर सब कुछ अल्लाह ताला पर डाल दें, अल्लाह ताला ग़ैबी मदद से ही सारे मामला सही कर देगा। अल्लाह ने जब खुद ही मामला सही करना हो तो आपको इतनी ताकत, इतनी पावर देने का क्या फ़ायदा। अल्लाह ने आपको जो ओहदा दिया है, अल्लाह ने आपके ऊपर जो जिम्मेदारी दी है, आप अपनी जिम्मेदारियां तो निभाएं। इतने बड़े बड़े मुल्क आपको दे दिए अल्लाह ताला ने, हरम शरीफ आपको दे दिया है, अल्लाह ताला ने मुसलमानों की हुक्मरानी आपको दे दी है, अल्लाह ताला ने मुसलमानों की सबसे बड़ी ताकत आपके हवाले कर दी है, आप फिर मुज़म्मतें कर रहे हैं। हम अपनी एयर कंडीशन मसाजिद की मिंबरों पर बैठकर ताकत, वसाइल, हर चीज़ हो जाने के बावजूद भी हम अल्लाह ताला की ग़ैबी मदद का इंतज़ार करते रह गए, तो फिर हमारा दुनिया में आने का क्या फ़ायदा। ग़ैबी मदद तब आती है जब इंसान कुछ ना कर सके। अल्लाह ताला का कानून है, अल्लाह ताला कहता है कि मेरे बंदे, जो तुझसे हो सकता है, जो मैंने तुझे वसाइल दिए हैं, जो मैंने तुझे ताकत दी है, जो सलाहियत दी है, तो वो 100% लगा। जो तू नहीं कर सकेगा फिर तेरा रब करके दिखाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला का ये कानून है ग़ैबी मदद के लिए। आपको अल्लाह ने जिस काबिल बनाया है, आप अपनी काबिलियत पे पूरा उतरें। जो आपसे हो सकेगा आप करें, जो फिर आपसे नहीं होगा वो अल्लाह ताला करेगा।
تو اس طرح اتنے بڑے بڑے ممالک کے سربراہان کو زیب نہیں دیتا کہ آرمی ان کے پاس موجود ہے، طاقت ان کے پاس موجود ہے، معیشت ان کی اسٹرانگ ہے، سارا عرب سارا امریکہ ان کے جو ہے وہ تیل پر پل رہا ہوتا ہے، آپ پھر بھی اس منہ سے کہتے ہیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں، مذمت کر سکتے ہیں۔ اس وقت کے مسلمان جو اپنا 100% دیا کرتے تھے، ان کے پاس وسائل کم ہوتے تھے، ان کے پاس اسلحہ کم ہوتا تھا، ان کے پاس افرادی قوت کم ہوتی تھی، پھر بھی وہ اپنا میدان میں 100% دیتے تھے، پھر جو ان سے رہ جاتا تھا وہ اللہ رب العالمین غیب سے پورا فرما دیا کرتا تھا۔ آج تو ہمارے پاس تعداد بھی ان سے زیادہ، اتنا سا اسرائیل ہے، اتنے بڑے بڑے عرب ممالک ساتھ ہیں، اتنی سی فوج ہے اسرائیل کی، اتنے بڑی بڑی عرب ممالک کی فوجیں موجود ہیں، آپ کے پاس ساری معیشت دنیا کی آپ کنٹرول کرتے ہو، دنیا کا بہترین قسم کا اسلحہ آپ کے پاس موجود ہے، بہترین افرادی قوت آپ کے پاس موجود ہے، دنیا کی معیشت پر بہترین قسم کا کنٹرول مسلم ممالک کا ہے۔ آج ہمارے وسائل اتنے وسیع ہیں کہ ہمارے پاس تو کوئی بہانہ ہی نہیں بچتا، ہم کس منہ سے غیبی مدد کا انتظار کر رہے ہیں؟ وہ 313 وہ خندق والے، وہ احد والے، ان کے پاس تو افرادی قوت بھی نہیں تھی، مال و دولت بھی نہیں تھا، جدید ہتھیار بھی نہیں تھے، پھر بھی وہ میدان عمل میں اترے تھے۔ آج ہمارے پاس ہر قسم کی آسائشیں موجود ہیں، ہم میدان عمل میں اتر نہیں رہے، ہمارے مسلم حکمران جو ہے وہ مذمتوں سے کام چلا رہے ہیں، طاغوت کے نظام پر خوش ہیں، سود کے اوپر اپنی پوری معیشت کو انہوں نے کھڑا کیا ہوا ہے، ساری قوم کو غلام بنا کے رکھا ہوا ہے مسلم ممالک نے۔ آج زیادہ تر مسلم ممالک قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام کس طرح لایا جا سکتا ہے، یہ مسلمان حکمرانوں کی سوچ و فکر میں ہے ہی نہیں۔ نظام مصطفیٰ کو نظام یہودیت پر کس طرح فوقیت دینی ہے، یہ اسٹریٹجک مسلم حکمرانوں کی ہے ہی نہیں، اور اسی منہ سے امت مسلمہ کے لیڈر جو ہے وہ غیبی مدد کے منتظر ہیں، اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھاتے ہوئے ڈرتے ہیں، اپنے حق کے لیے کھڑے نہیں ہوتے، سب کچھ اللہ رب العالمین کے ذمہ لگا کر خود بری ذمہ ہم ہو جاتے ہیں اور انتظار کرتے ہیں کہ آسمان سے غیبی مدد نازل ہوگی، آسمان سے ابابیل کا لشکر نازل ہوگا، آسمان سے فرشتوں کا نزول ہوگا۔ ایسی صورت میں اللہ کی طرف سے غیبی مدد نہیں، اللہ رب العالمین کی طرف سے عذاب الہی نازل ہوتا ہے، جو کہ ہم بے ایمان، بے دین، چور، لٹیرے، ظالم، جابر، غدار، مکار، جھوٹے اور دشمنوں کے ایجنڈے پر چلنے والے حکمرانوں کی صورت میں بھگت رہے ہیں۔ اسی طریقے سے قدرتی آفات ہیں، زلزلے ہیں، سیلاب ہیں، معاشی بحران ہے، ذخیرہ اندوزی ہے، بے ایمانی ہے، ناپ تول میں کمی ہے، ہر شخص اپنے دائرے میں فرعون بنا ہوا ہے، یہ تمام تر چیزیں، یہ فتنے، یہ کیا ہیں؟ یہ عذاب الہی ہے جو ہمارے مسلمانوں کے حکمرانوں کے دوہرے رویہ کا نتیجہ ہے۔ ہم اگر اپنے حقوق کی جنگ خود لڑیں، اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں، دین اسلام کی سربلندی کے لیے جد و جہد کریں، میدان عمل میں اتریں، تو پھر دیکھیں کس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے غیبی مدد بھی آتی ہے، اور پھر ہم دنیا میں ایک عزت اور وقار کے ساتھ کھڑے بھی ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ ڈبل اسٹینڈرڈ امت مسلمہ کی طرف سے جو دیکھنے کو ملتا ہے، مسلم حکمرانوں کی طرف سے جو یہ دوہرا معیار دیکھنے کو ملتا ہے، یہ اس طرح کے جو معاملات فلسطین میں چل رہے ہیں، کشمیر میں چل رہے ہیں، دنیا میں مسلمانوں کے خلاف ظلم و ستم کا بازار گرم رہتا ہے، یہ سب کچھ انہی بے ایمانی اور دوہرے معیار کا نتیجہ ہے جو ہم یہ دیکھ رہے ہیں، اور یہی عذاب الہی ہے۔ ہم اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوں گے، دین اسلام کی سربلندی کے لیے میدان عمل میں اتریں گے، تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے غیبی مدد بھی آئیں گی۔ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ جو تم سے ہو سکے وہ تم کرو، جو تم سے نہیں ہو سکے گا وہ تمہارا اللہ کرے گا۔ اسی کو غیبی مدد کہتے ہیں۔ جو اللہ نے صلاحیتیں دی ہیں، جو اللہ نے آپ کو عزتیں دی ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو وسائل دیے ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو جس قابل بنایا ہے، آپ پہلے اس میں 100% پورا اتریں گے، تو پھر اللہ رب العالمین اپنی غیب سے مدد فرما کر جو ہم نہیں کر سکیں گے وہ کر کے دکھائیں گے۔ تمام تر وسائل ہونے کے باوجود، طاقت کے ہونے کے باوجود، اسلحے کے ہونے کے باوجود، مال و دولت کے ہونے کے باوجود بھی اگر ہمارے حکمران اسی طریقے سے ایئر کنڈیشن روم میں بیٹھ کر، ایئر کنڈیشن مساجد کے ممبروں پر بیٹھ کر صرف بدوائیں اور مذمتیں ہی کرتے رہیں گے، تو اس طریقے سے غیبی مدد اللہ کی طرف سے کبھی نہیں آئے گی۔ تو یہ صرف دلی تسکین والی بات ہے، غیبی مدد اس طرح سے نہیں اتریں گی۔ پھر جن کے اوپر ظلم ہو رہا ہے ان کا امتحان ہے، اور جن پر نہیں ہو رہا ان کو مہلت ہے۔ آج ان کا نمبر ہے تو کل ان کا نمبر بھی ہوگا۔ تو غیبی مدد کے بالکل منکر نہیں ہے، غیبی مدد بالکل برحق ہے، ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اللہ رب العالمین اپنے بندوں کی مدد فرماتے ہیں، لیکن اس کے بھی کچھ قواعد و ضوابط ہیں جو کہ اس ویڈیو میں نے آپ کو بتائے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات کریں گے، جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔